अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फ़ारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, गुज़श्ता रात एक बहुत बड़ा तूफ़ान आया है सियासी मामलात के अंदर, सियासी हलकों के अंदर, और रात 12 बजे अहम तरीन शख्सियात की दौड़ें लगी हैं। 12 बजे कुछ ट्वीट्स भी सामने आई और उसके बाद मुल्क की अहम तरीन शख्सियात की दौड़ें लगी हैं। डोरी किसी ने हिलाई है और ऐसा लग रहा है जैसे जनाब कुछ पक रहा है, खुशबू बाहर आ रही है, लेकिन तमाम मामलात ठीक से सामने नहीं आए। कुछ चीज़ें हैं जो सामने आई हैं और जिसके बाद मैं ये कह रहा हूँ कि जनाब कुछ पक रहा है। इसहाक डार रात को 12 बजे के बाद आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान की जानिब दौड़े हैं। क्यों दौड़े हैं, किसने ये डोर हिलाई? नाज़रीन मोहतरम, इसके पीछे एक बड़ी बेहतरीन किस्म की कहानी है जो रात को पेश आई। आसिफ अली जरदारी ने एक बहुत बड़ा खेल खेला है नवाज शरीफ के साथ, मुस्लिम लीग नून के साथ, और एक बार फिर सारा का सारा नज़ला फिर नून लीग पर गिराने की कोशिश की गई और उसी वजह से फिर इसहाक डार ने मुलाकात की आसिफ अली जरदारी मौलाना फजलुर रहमान से। मौलाना फजलुर रहमान जो कि हुकूमत बनने के बाद एक बार मंजर आम से गायब नज़र आते हैं, कुछ नाराज़ हुकूमत से नज़र आते हैं, और फिर इसहाक डार ने सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से भी मुलाकात की। आरिफ अलवी को ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रुकन है, पाकिस्तान के सदर हैं। ये मुलाकातें क्यों हुई और इस दौरान जबकि अहम तरीन तैनाती का मामला अभी बीच में लटक रहा है, तो ये तलवार किसने किसके सर पर लटकाई? बड़ी बेहतरीन ये खबर है जो रात को सामने आई और मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ, बहुत ज़रूरी है। और साथ साथ इस मुल्क के अंदर जो माशी सूरत हाल है बहुत ही पतली और बदतर होती चली जा रही है, क्योंकि पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना जिन्होंने बहुत दावे किए थे कि मैं आऊँगा तो पेट्रोल 100 रुपये लीटर हो जाएगा, महंगाई कम हो जाएगी, डॉलर को मैं 150 पर 100 पर ले आऊँगा, तो वो जनाब इस वक्त सियासी मामलात को ठीक करने में लगे, जबकि मुल्क की सियासी हाल जो मुआशी हालत है बहुत ख़राब है। और इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि जनाब श्रीलंका जब दिवालिया हुआ था तो उस वक्त श्रीलंका की मुआशी हालत पाकिस्तान से बेहतर थी। इस वक्त पाकिस्तान की जो मुआशी हालत है वो इस कदर बुरी है कि 75% चांसेस है कि पाकिस्तान अल्लाह ना करे बैंकरप्ट हो सकता है, दिवालिया हो सकता है। हालात इस वक्त ये हैं, सियासी पेचीदगियाँ, जो पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर पाई जाती है, उसको लेकर अब कोई पैसा इन्वेस्ट करने की हिम्मत नहीं कर रहा। मामलात इस वक्त ये हैं। साथ साथ इमरान खान के खिलाफ एक और बड़ा खेल खेला गया। कौमी असम्बली में एक करारदाद पास करवाई गई, फौज को, इस्टेब्लिशमेंट को उकसाने की कोशिश की जा रही है इस वक्त। वो खबर क्या है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। और IMF ने फिर जो मुज़ाकरात करने के मामला था 9 दिन हो चुके हैं, मज़ीद मुज़ाकरात ताख़ीर का शिकार हो रहे हैं और IMF भी अब इनको हाथ नहीं पकड़ा रहा क्योंकि स्टेबिलिटी नज़र हुकूमत में नहीं आ रही। तो सबसे पहले जनाब बात यह है कि ये जो आसिफ अली जरदारी से मुलाकात हुई इसहाक डार की, और फिर सदर मुमलिकत से भी मुलाकात हुई, ये मामला क्या था जनाब? रात तो कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं कि जो आसिफ अली जरदारी हैं उन्होंने हमेशा बेहतरीन खेल खेला। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर सियासत में बहुत बाजी ले गई है नून लीग के ऊपर। पहले ये हुआ कि जब हुकूमत बनाई गई तो सारी उंगलियां सिर्फ नून लीग की फंसाई गई। वज़ीर आज़म नून लीग के थे तो जवाब भी नून लीग को और वज़ीर आज़म को देना था। ये कहानी इस तरह तो नज़ला गिराया गया और इस तमाम कहानी के अंदर आपको सिर्फ नून लीग फंसती नजर आती है, तनकीद का निशाना बनती नजर आती है। एक बार फिर ऐसा ही खेल दोबारा खेला गया। रात को आसिफ अली जरदारी ने वही बयान दिया जो इमरान खान ने बयान दिया। आसिफ अली जरदारी जनाब उन्होंने अपना एक इजलास बुलाया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और स्पेशल जहाज़ पर बुलाया गया बिलावल भुट्टो जरदारी को इस जलसे में शिरकत के लिए। और उस दौरान फैसला किया गया कि जनाब जो आर्मी चीफ नून लीग के वज़ीर आज़म लगाएंगे वही होगा। हमारा इस मामले में कोई फ़ौज के साथ लेना देना नहीं है, कोई इख्तलाफ नहीं है। हम तो यही कहते हैं जनाब जो आर्मी चीफ को वज़ीर आज़म लगाएंगे वो हमें कबूल होगा। यानी कि एक बार फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मामले से ऐसे अपनी टांग निकाली जैसे मक्खन से बाल को निकालते हैं और ख़ुद साइड पर हो गई है, ताकि फ़ौज इस्टेब्लिशमेंट को जो टसल चल रही है, एक बात तो क्लियर है, इस्टेब्लिशमेंट की और फ़ौज की प्रॉपरली टसल चल रही है। 18 तारीख हो चुकी है, समरी नहीं आई। एक जो फौजी जनरल हैं वो रिटायर हो चुके हैं, 27 को एक फौजी जनरल रिटायर होना है, जबकि 29 को खुद पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ ने रिटायर होना है। तो या समरी 27 से पहले आएगी या 27 के बाद आएगी। 27 के बाद आएगी तो हालात कुछ और होंगे, 27 से पहले आएगी तो हालात और होंगे। तो ये मामलात हैं। इस सारे टसल के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने आप को आराम से साइड लाइन कर दिया, बिल्कुल उसी तरह जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने आप को साइड लाइन पे किया, क्योंकि इस वक्त मुआशी हालात इस कदर बदतरीन हैं, रिपोर्ट नहीं किया जा रहा मेन स्ट्रीम मीडिया पे। अल्लाह ना करे कुछ मामला होता तो कल को
یہ نون لیگ الزامات پاکستان تحریک انصاف پر مت لگائے. جس طرح جو سعودی ولی عہد نے دورہ ملتوی کیا تو اس کا سارا الزام لگایا گیا عمران خان پر. تو عمران خان بھی حالات کی نزاکت کو سمجھ رہے ہیں. جو اس وقت معاملات بہت خراب ہو چکے ہیں معاشی حالات, تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کو مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے. اس لیے انہوں نے کہا جس کو آپ آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں لگائیں, ہمیں اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن الیکشن کا مطالبہ بھی ساتھ ساتھ موجود ہے. تو جناب آصف علی زرداری نے یہ کھیل کھیلا ان کے ساتھ, اور اس کے بعد پھر نواز شریف نے بھی ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے جناب کس سے, آصف علی زرداری اور فضل الرحمان سے. خبر کیا ہے, اہم ترین تقرری اور ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر حکومت اور اتحادی جماعتوں کی ابتدائی مشاورت مکمل ہو گئی, اور اس دوران نواز شریف کا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری کو فون پہنچا ہے. اہم تعیناتی پر بھی مشاورت کی گئی ہے. معاملہ وہی ہے جو جیسے مکھن سے بال کی طرح نکلنے کی کوشش کی گئی پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے, تو اس پر پھر رابطے کیے گئے ہیں. اور ذرائع کے مطابق حکومتی اتحادیوں نے وزیر اعظم میاں شہباز شریف کو مکمل حمایت کا یقین دلایا. وہی بات جو آصف علی زرداری نے کی تھی, جس کو آپ سلیکٹ کریں گے ہم راضی ہیں. ایک یہ خبر تھی. دوسری خبر جناب صدر مملکت سے اسحاق ڈار کی رات کو پھر ملاقات ہوئی, جس کے اندر سیاسی اور مالی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. اور کس طرز کے معاملات تھے جن پر تبادلہ خیال کیا گیا وہ ہم سب جانتے ہیں. اور بڑی بات ایک اور یہ کہ جناب آخری ملاقات ہوئی ہے جنرل باجوہ اور ساتھ جنرل فیض کی. تصاویر پکچر سائٹ پر چل رہی ہے, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں جو فیس ایکسپریشنز ہیں, تاثرات ہیں, وہ ساری کہانی بتاتے ہیں. ہم اس پر بات کرنے کی شدید شاید مزید ضرورت نہ ہو. بہاولپور کے اندر یہ جو آخری ملاقات ہوئی ہے اور تصاویر ویڈیو میں سے نکالی گئی ہیں. اب معاملے کی بات کریں جناب, وہ لوگ جو پی ٹی آئی کو فوج کے آمنے سامنے, پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف اور فوج کو آمنے سامنے کرنا چاہتے تھے, ان کو ہی ان کی اتحادی نے فوج کے سامنے کر دیا ہے. اور اس وقت جو بڑا معاملہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا وہ یہ تھا کہ جناب فوج کو اور پاکستان تحریک انصاف کو لڑوانے کے ساتھ ساتھ اب فوج کو بغاوت پر اکسایا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کہ جناب یہ لوگ آپ کے خلاف یہ آپ کی عزت افزائی تو نہیں کر رہے لیکن آپ کی عزت خراب کر رہے ہیں. اس لیے قرارداد منظور کی گئی قومی اسمبلی کے اندر, اور قرارداد میں پی ٹی آئی کے حوالے دیے بغیر کہا گیا, یعنی کہ پی ٹی آئی کا حوالہ نہیں دیا گیا, لیکن پوائنٹ اور وہی بات کی گئی کہ پاکستان کی عزت اور وقار قوم کی ریڈ لائن ہے. اور ایسے عناصر جو ریاست کے دشمنوں کے ساتھ مل کر ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور اپنی حدود سے تجاوز کر رہے ہیں, انہیں سزا دے کر دوسروں کے لیے مثال بنایا جائے. سب کے سامنے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور خود پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں وہ اس وقت ان کی بھی ٹسل چل رہی ہے, تو ان کے خلاف یہ قرارداد سامنے لائی گئی ہے جو ایک بڑی عجیب و غریب حرکت ہے. اور قرارداد میں فوجی جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا. انہیں کہا گیا کہ جناب دیکھیں ہم تو آپ کی عزت افزائی کرتے ہیں, لیکن یہ جو کچھ عناصر ہیں جو آپ کے خلاف بات کر رہے ہیں یا آپ کی عزت خراب کر رہے ہیں, لیکن ماضی میں تھوڑا سا پیچھے جائیں تو پاکستان نون لیگ کے جتنے بھی بڑے بڑے رہنما ہیں ان کے ریکارڈ پر بیانات موجود ہیں. انہوں نے کس قسم کے الفاظ استعمال کی, زبان استعمال کی. اور اس قرارداد میں کہا گیا کہ وہ فوجی جوان جو ملک کی خاطر اپنی جان قربان کر رہے ہیں, قرارداد میں بتایا گیا کہ تمام قانون ساز مسلح افراد کے خلاف جاری مہم کو نامناسب, وہ کہتے ہیں قانون ساز اور مسلح افراد فوج کی بات ہو رہی ہے, ان کے خلاف جو بھی مہم جاری ہے وہ نامناسب ہے, غیر اخلاقی ہے, غیر قانونی ہے, بے بنیاد ہے اور اس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. تو اس طرز کے معاملات بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ساتھ ساتھ ایک اور خبر ہے جناب کہ اس وقت معاملات کچھ ایسے ہیں کہ خود ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ عمران خان پر حملے کے مزید خدشات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اس سے پہلے عمران خان پر اٹیک کے جو خدشات تھے تو عثمان پارک کے اندر جو عمران خان موجود ہیں وہ گھر کی سیکورٹی بڑھائے گی, اور پھر عمران خان نے خود کہا کہ مجھ پر حملہ کیا جا سکتا ہے, اور اس سے متعلقہ خبریں موجود ہیں. اور آج جسٹس عامر فاروق نے یہ بات کی ہے کہ انٹیلیجنس رپورٹس کے مطابق عمران خان پر حملے کے خدشات پائے جاتے ہیں. تو اس وقت تمام تر معلومات جو بھی تھیں آپ سے شیئر کی ہیں, اور مزید آگے چل کے جو حالات ہوں گے. آج 18 تاریخ ہے اور کہا جا رہا تھا کہ 18 کے بعد 20 یا 21 یا مزید 22 3 دن ہیں, ان کے اندر جو آرمی چیف والا معاملہ ہے یہ کسی حد تک حل نظر آئے گا. سمری ابھی تک نہیں آئی, جیسے ہی سمری آئے گی تو معاملات سامنے آئیں گے اور اس پر بھی ہم آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے. اور اس سارے سینیریو سے متعلق جو بھی خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں اس پر آپ کا کوئی کامنٹس کرنا ہے یا کچھ آپ کی رائے ہے تو نیچے کامنٹ سیکشن میں آپ بتا سکتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا, ہمیں تو ہم یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد.